अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हस्बे हाल के साथ हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम और मेरे साथ हैं नाजिया और अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम जी। यार आज बहुत ही ठंड, यार साला करो यार। यार इतना जोर से क्यों बोलते हो तुम? इतनी सर्दी है यार और तुम लोगों को हंसियां सूझ रही हैं। सूझ रही है। मैं तो अल्लाह जानता है अपने घर बैठ के तो शेर व शायरी करता रहा हूँ। शेर अर्ज किया है, चलें आ भी गया। इन बारिशों से कह दो कहीं और जाके बरसें, वाह मेरे मोहल्ले के गटरों में इतनी गुंजाइश नहीं है। बहुत पानी खड़ा हो गया यार। मैं अपने बूटों पे शापर चढ़ा के शो पे आया हूँ। रास्ते में मुझे बच्चे छेड़ रहे थे, भाई जी ये जो शापर में डाले हुए हैं कितने के किलो लिए? हाय बहुत गंद फैल गया, चारों तरफ गंद ही गंद नजर आ रहा है। पिछले 2 दिन से जो सियासत में गंद नजर आ रहा है वो। हाँ यार एक बात तो बताओ, ये हुआ क्या है? और मानसे सर्दी से मेरे मुंह से धुआं निकल रहा था। अच्छा। जब मैंने टीवी पे खबरें सुनी तो मेरे कानों में से धुआं निकलना शुरू हो गया। ये जो MQM और नून लीग के दरमियान जो कुश्ती हो रही है, यार कैसी खौफनाक और कितनी, अल्लाह माफ करे, अल्लाह मुझे माफ करे, वाह याद लड़ाई हुई है यार। वाकई मेरा ख्याल है कि सियासतदानों के लिए कम बहसियत कौम सब लोगों के लिए शर्मिंदगी का मकाम है। जो कुछ कल मनाजर हमने टीवी पे देखे हैं और जो मकालमे सुने हैं हमने, सर शर्म से झुक जाता है। नहीं जो मैंने टीवी के ऊपर देखा है वो उस हिसाब से तो ये है कि चौधरी निसार साहब ने पहले को टीवी के ऊपर दरफुर्तनी छोड़ी। दरफुंतनी। यार सर्दी जितनी पड़ रही है इसमें दरफुर्तनी कुछ हो जाती है। इसका मतलब है तुम सारा मलबा चौधरी निसार पर फेंक रहे हो है? हम जब छोटे छोटे थे ना तो मैं और मेरा छोटा भाई हम गाड़ी में बैठ के जाके, गाड़ी हमें कौन सी चलानी आती थी, निके निके तो थे, तो गाड़ी हमने स्टार्ट करके तो चला ली तो वो जाके सामने वाज गई खंबे में। अब्बू ने आके पूछा कि स्टार्ट किसने किया था? स्टार्ट चूंकि मैंने किया हुआ था इसलिए बहुत ज्यादा फैक्ट्री मुझे पड़ी। इसलिए मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये चौधरी निसार साहब ने सलफ मारा था। नहीं यार, एक हद तक ये बात ठीक है कि आगाज चौधरी निसार की तरफ से हुआ है, लेकिन तुम ये जरा ईमानदारी के साथ सारे मामले का जायजा लो ना कि चौधरी निसार साहब ने इस हद तक जो है वो गैर शाइस्ता रवैये का मुजाहरा नहीं किया। या तुम ज्यादा से ज्यादा ये कह सकते हो कि किसी हद तक जो गैर मुहज्जब या नाशाइस्ता जबान का इस्तेमाल है या लबो लहजा जो इख्तियार की है उसका आगाज तो नून लीग की तरफ से हुआ है, लेकिन MQM तो उसके बाद बिल्कुल तमाम हदें फैलान गई है ना, वो तो गालम गलोच की हदों को छूने लगी है। ये बहरहाल दोनों जमातें बराबर की कसूरवार है, लेकिन बहरहाल जब आप किसी का कसूर डिटरमिन करते हैं, सारे वाक़े पर नजर डालते हैं, तो ये जरूर देखना पड़ता है कि किसका कसूर ज्यादा है। लेकिन MQM मेरा ख्याल है, और इससे सबसे ज्यादा जो नुकसान हुआ है वो खुद MQM को हुआ है। हाँ MQM से इस तरह की तवक्को नहीं थी। तुम यकीन करो मुझे तो कल की मौला जट फिल्म बड़ी अच्छी लगने लग गई है। सुल्तान रई और मुस्तफा कुरैशी, मौला जट और नूरी नत एक दूसरे की जान के दुश्मन है, मगर माओ बहनों की इज्जत वो उसी तरह कर रहे हैं जैसे अपनी की करते हैं। नहीं, MQM के बारे में इसलिए ज्यादा हैरत का इजहार किया जा रहा है कि पिछले कुछ अरसे से MQM का जो तर्ज सियासत था उसमें बहुत ज्यादा एहसास जिम्मेदारी देखने में आ रहा था और वो एक कौमी धारे में शामिल होने की कोशिश कर रहे थे। बहुत ज्यादा रवादारी की बातें सुनने में आ रही थी उनकी तरफ से। तो ये अचानक जो उन्होंने इस कदर एग्रेसिव रवैया इख्तियार किया है उस पर लोग बहुत ज्यादा हैरत ज़दा है। फिर उन्होंने जो कुछ इश्ताल के आलम में उनके दोनों MNAs ने यहाँ पर कह दिया है, अगर कोई एक सूबा या एक सूबे के जो लोग हैं उसको मिस इंटरप्रेट करना चाहे तो बहुत आसानी के साथ जो है वो मनफी रवैया इख्तियार किया जा सकता है इस हवाले से। और यार ये तुम देखो कि पाकिस्तानी सियासत का सारी दुनिया के सामने कल से कितना खौफनाक चेहरा आ गया। हाँ बिल्कुल, पाकिस्तानी सियासत और पाकिस्तानी सियासतदानों का अवाम की नज़र में इमेज क्या है, ये किसी से ढकी छुपी बात तो नहीं है। और इस वाक़े के बाद जो कल लोग टीवी स्क्रीन्स के सामने बैठ के सारा तमाशा देख रहे थे, उनके जहन में क्या तस्वीर उभरती होगी, जो पहले मतलब इतनी दागदार तस्वीर है उनके जहनों में पाकिस्तानी सियासतदानों की, करप्शन के हवाले से, एहसास जिम्मेदारी के हवाले से, संजीदगी के हवाले से। तो कल उनके जो कुछ उन्होंने देखा है उसके बाद वो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का उनके जहन में क्या नक्शा उभरता होगा
ہوگا, کیا تصویر بنی ہوگی ان کے ذہن میں. مرے کو مارے شاہ مدار والی بات ہے. اللہ معاف کرے یار, کل سے مجھے تو سارے سیاستدان تھڑیے سے لگنے لگ گئے. اور نون لیگ کو میں اس لیے زیادہ قصوروار سمجھتا ہوں کہ گزشتہ کچھ عرصے سے نون لیگ نے سیاسی میدان میں بہت زیادہ ہائی مورل پوزیشن اختیار کی ہوئی ہے. اس کی یہ زیادہ ذمہ داری تھی کہ وہ معاملے کی نزاکت کو سمجھتی اور ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ ریئیکٹ کرتی, لیکن ان کے ایم این اے اور جو ایم پی ایز اور دیگر لیڈران تھے انہوں نے بھی وہی روش اختیار کی جو ایم کیو ایم والوں نے. یعنی آپ کل ذرا غور کرو, دونوں جو ٹاپ لیڈرشپ کے بعد جو نیچے والی لیڈرشپ تھی اس میں صاف طور پہ یہ نظر آ رہا تھا کہ یہ قوم کو خطاب کر کے کچھ نہیں کہہ رہے, قوم سے مخاطب نہیں ہیں یہ سارے لوگ, یہ اپنے اپنے لیڈران کو خوش کرنے کے چکر میں ہیں. اور وہ زیادہ نمبر بنا رہا تھا, جو زیادہ بڑی گالی دے رہا تھا وہ اتنا زیادہ مقرب بنتا جا رہا تھا اپنے قائد کا. یار میں سمجھتا ہوں زیادہ نقصان نون لیگ کا ہوا ہے, چونکہ جو مشہور نجومی ہیں نا جن کے پاس سینئر طوطے ہیں انہوں نے یہ فال نکالنی شروع کی ہوئی تھی کہ اب نون لیگ جو ہے وہ حکومت کرے گی, اس کی باری ہے. لیکن سر نون لیگ نے بھی تو پرسنل اٹیکس کیے تھے نا الطاف حسین پر. اچھا, میرا اس حوالے سے بالکل مختلف خیال ہے. ذاتی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ذاتی زندگی پر کسی سیاستدان کے بارے میں جب کہا جاتا ہے کہ اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں بیان دیا گیا ہے یا کرٹیسائز کیا گیا ہے, تو ذاتی زندگی کے دو پہلو ہوتے ہیں. ایک تو وہ جو اس کی خالصتاً ذاتی اور نجی زندگی ہوتی ہے, اور دوسرے ایسے ذاتی معاملات جن کا ان کی سیاست سے بھی تعلق ہوتا ہے اور قومی معاملات سے بھی تعلق ہوتا ہے. تو میری ذاتی رائے یہ ہے کہ جن حوالوں سے الطاف حسین صاحب کو کرٹیسائز کیا گیا ہے, بے شک ان میں بہت سے ذاتی معاملات تھے, لیکن زیادہ تر ایسے معاملات تھے جن کا تعلق قومی زندگی کے ساتھ تھا, قومی ذمہ داریوں کے حوالے سے وہ بات کی گئی تھی. لیکن جو ایم کیو ایم کی طرف سے شدید رد عمل سامنے آیا ہے, ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں کا جس طرح ذکر کیا گیا, وہ بہت زیادہ قابل افسوس تھا. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ تمام سیاستدانوں کا اور دونوں سیاسی جماعتوں کا رویہ بہت منفی تھا, قابل مذمت تھا. لیکن اگر آپ قصوروار ڈٹرمن کرنا چاہتے ہیں تو ایم کیو ایم بہرحال اس میں بازی لے جاتی ہے نون لیگ سے. یار میں سمجھتا ہوں کہ کل کا دن جو ہے وہ یوم افسوس تھا اس قوم کے لیے. تمہیں یاد ہے بھٹو صاحب نے ایک تقریر میں گالی نکالی تھی, اس کے بعد مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ باہر سڑکوں پہ اگر کوئی گالی نکالتا تھا تو اگلے کہتے تھے او وزیر اعظم گالیاں دے رہا, ہم نہیں دے سکتے. اور کل اس لیے بھی زیادہ افسوس کا مقام تھا کہ قوم کو جب ایک طرف یہ پتا چلتا ہے کہ اس کے سیاستدان جو ہیں, اتنے سینئر رہنما جو ہیں, ان کی کتنی وسیع وکیبلری ہے گالیوں کے حوالے سے, تو دوسری طرف کل ہی کا دن تھا جب ان پر یہ انکشاف بھی ہوتا ہے کہ ان کا جو وزیر داخلہ ہے جس کے سپرد ان کی جان و مال کی حفاظت کی ذمہ داری ہے, وہ فرمان الہی کے معاملے میں اس قدر ان کا علم ہے بیچاروں کا کہ ان کو سورہ اخلاص کی تلاوت تک بھی نہیں آتی. کیا مطلب؟ کل تم نے ٹی وی پہ نہیں دیکھا؟ توبہ. نہیں. ذرا دکھانا ناجیہ. سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد ولم یلد اچھا ولم یولد چلو وہ کہہ لیں. قل هو اللہ احد اللہ الصمد ولم یلد اچھا ولم یولد چلو وہ کہہ لیں. اور یار زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ سارے ہنس رہے ہیں. وہ جو کہتے ہیں نا عذر گناہ بدتر از گناہ, اس سارے معاملے کی جو ایکسپلینیشن دی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ رحمان ملک صاحب فرما رہے ہیں کہ میرے پاس جو لکھی ہوئی سورہ اخلاص آئی ہے اس میں غلطی ہے, اس لیے میں غلط پڑھ رہا تھا. خدا کے بندو, آپ کو سورہ اخلاص تلاوت کرنے کے لیے بھی ٹیکسٹ کی ضرورت ہے, سامنے کاغذ رکھنے کی ضرورت ہے. صحیح, تو 5 سال کا بچہ بھی زبانی سنا دے. یا اللہ معاف فرما دینا, میرے اعمال کا معاف کر دینا, اس ملک کو, اس قوم کو ہمیں معافی دے دینا میرے مولا. اوئے ہوئے. ناظرین, یہاں میں لینی ہے کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.